बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की सियासत के अंदर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें, आर्टिकल 6 की बाज़गश्त और माइनस इमरान खान फार्मूले की तस्दीक। ये सदर पाकिस्तान की जानिब से जो तस्दीक की गई है, इस तस्दीक के ऊपर भी आज हम बात करेंगे। और तीसरी चीज़ कि इसहाक डार की नाकामियाँ और फिर अमेरिका के आगे कैसे इन्होंने आज बाकायदा तौर पर एक बार फिर हाथ फैला दिए हैं, उसके ऊपर भी आज हम आपके साथ बात करते हैं। इमरान खान को कौन माइनस करना चाहता है, क्यों करके आर्टिकल 6 ना लगाना मुस्लिम लीग नून की सबसे बड़ी गलती है। ये वो इश्यूज़ हैं जिन इश्यूज़ के ऊपर बात करना पाकिस्तान की सियासत के अंदर बहुत ज़रूरी है। इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है कि आर्टिकल 6 जो कि गद्दारी का आर्टिकल है, ये मुस्लिम लीग नून क्यों समझती है कि उन्होंने इमरान खान और कासिम सूरी के ऊपर ना लगाकर एक बहुत बड़ी गलती की है। हुआ इस तरह से था कि जब कासिम सूरी ने वो रूलिंग दी थी और उस रूलिंग के नतीजे में उन्होंने एतमाद का वोट जो उस वक्त वोटिंग होनी थी वो नहीं हो सकी थी, और फिर उसके नतीजे के अंदर इमरान खान साहब को जो है वो उन्होंने असम्बलियों को डिसॉल्व कर दिया था। फिर उसके उस फैसले को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नल एंड वॉइड करार देते हुए ये कहा था कि ये आइन की सरीहन खिलाफ वर्जी है। तो ये समझते हैं नून लीग वाले कि हमें उस वक्त इमरान खान के खिलाफ और कासिम सूरी के खिलाफ आर्टिकल 6 लगा देना चाहिए था। आर्टिकल 6 लगाना ये पाकिस्तान की एक तारीख है। 75 साल से हम देखते आ रहे हैं कि हमारे सियासतदानों के ऊपर बेशुमार मरतबा आर्टिकल 6 की तलवार लटकी है, और जब जब जी चाहा, जिसका जी चाहा, उसने दूसरे के ऊपर गद्दारी का इल्ज़ाम लगाया। तो आज 75 साल बाद जब पाकिस्तान 2023 के अंदर कदम रखे हुए है, तो ऐसे में क्यों करके हमें आज भी यही गद्दारी के ताने और गद्दारी के अलकबात जो हैं ये देना आसान लगते हैं, और जब जिसका जी चाहता है वो उठता है और वो कहता है कि तुम गद्दार हो, और फिर वो गद्दारी का इल्ज़ाम लगा दिया जाता है। तो इसके ऊपर जो है वो कम अज़ कम हम मुस्लिम लीग नून से ये मैच्योरिटी का जो है वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये मैच्योरिटी का मुजाहरा करेंगे, लेकिन आज इन्होंने फिर उसी तरह से इमेच्योर बयान दिया, इमेच्योरिटी का मुजाहरा किया। इमरान खान को माइनस करने का फार्मूला बनाया जो जा चुका है, उसके ऊपर सदर पाकिस्तान ने तस्दीक कर दी है, और तस्दीक करते हुए कहा है कि इनको नाअहल भी किया जा सकता है, और ये इनको अगर नाअहल किया गया तो ये एक डरावना ख्वाब होगा, और ये पाकिस्तान के लिए ठीक नहीं होगा, पाकिस्तान की सियासत के लिए ठीक नहीं होगा। और ये हकीकत है। इमरान खान पाकिस्तान के अंदर बेशुमार गलतियां कर चुके। इमरान खान से पहले भी गलतियां हो चुकी हैं, आइंदा भी हो सकता है कि गलतियां करें वो, लेकिन इस हकीकत को झुटलाया नहीं जा सकता कि वो आज भी पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन लीडर हैं। नवाज शरीफ की मकबूलियत सेकंड नंबर पर है, इमरान की मकबूलियत पहले नंबर पर है। तो एक मकबूल लीडर को उनकी गलतियों की वजह से या उनके अब तर्ज़ सियासत की वजह से आप उनसे इख्तलाफ करते हुए उनको सियासत से आउट कर दें, तो ये पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए, पाकिस्तान के बच्चों नौजवानों के मुस्तकबिल के लिए जो है वो ठीक नहीं है। और ये ठीक नहीं इस तरह से है क्योंकि जब जब पाकिस्तान की यूथ अगर किसी की तरफ आज देख रही है तो वो इमरान खान की सूरत में देखती है कि इमरान खान पाकिस्तान के लीडर हैं, और इमरान खान उनके लिए रोशन मुस्तकबिल की नवीद है। वो सही सोच रहे हैं या गलत, इस बहस में पड़े बगैर इमरान खान को बहरहाल वो अपना मसीहा समझते हैं। इमरान खान से मुतअद्दिद गलतियां हुई, अदारों ने उनको आइडेंटिफाई किया कि ये गलतियां कर रहे हैं, फॉरेन फंडेड जमात डिक्लेयर हुई, उन्होंने 3.5 साल के अंदर परफॉर्म नहीं किया, उन्होंने परफॉर्मेंस के दौरान बेशुमार गलतियां की, पाकिस्तान को भले वो जिस तरफ मर्जी इकनॉमिकली लेकर चले गए, लेकिन इन सब के बावजूद जब 8 अप्रैल को उनकी हुकूमत ख़त्म हुई थी और उसके बाद फिर उन्होंने साइफ़र का बयानिया दिया, अमरीकी साजिश का बयानिया दिया, उसके बाद फिर वो बात चलती चलती मीर सादिक मीर जाफ़र तक पहुंची, फिर यहाँ के लोकल जो हैं वो गद्दार कहलाए गए, इन सियासतदानों को कठपुतली उन्होंने कहा, जनरल बाजवा के ऊपर तनकीद की, और फिर एक सिलसिला था, लामुतनाही सिलसिला था जो चलता चला गया। वो आज मोहसिन नकवी के ऊपर बेशक आकर गिरा हो, लेकिन इन सब के बावजूद उनकी किसी एक गलती को, उनकी किसी एक ऑडियो कॉल को कोई आदमी मानने को तैयार नहीं है। इवन के बुशरा बीबी के साथ उनके अगर 2 निकाह भी हुए हैं तो उसको भी कोई तस्लीम करने को तैयार नहीं है, उनका अपना सपोर्टर मानने को तैयार नहीं है। वो ये कहते हैं कि ये तमाम काम इस्टेब्लिशमेंट कर रही है और इमरान खान को माइनस करने के लिए कर रही है। इस वक्त हकीकत में अगर कोई अपोजिशन है तो वो एक अकेले इमरान खान है, और इमरान खान का अपोजिशन का रोल ही उनको मकबूल कर रहा है। आज शेख रशीद ने बिल्कुल ठीक कहा है
کہ اگر عمران خان کی خدمت کرنی ہے تو کر لو اس کو گرفتار، اس کی مقبولیت اور اوپر چلی جائے گی۔ جس طرح سے فواد چودھری کل سارا دن مین سٹریم خبروں کے اندر رہے، جس طرح سے اعظم سواتی گرفتار ہوئے تھے تو مین سٹریم میں تھے، جس طرح سے شہباز گل گرفتار ہوئے تھے تو مین سٹریم میں تھے، اسی طرح سے اگر عمران خان کو آپ نے اس کا گراف لیول اوپر لے کے آنا ہے تو پھر کریں ان کو گرفتار، اور گرفتار کرنے کے بعد ان کو جو ہے وہ آپ دیکھیے گا کہ وہ کیسے مقبول ہوتے ہیں۔ اب پنڈی اسلام آباد کے حلقوں کے اندر یہ بات 100% سوچی اور سمجھی جا رہی ہے کہ ہم نے عمران کو اگر مائنس کرنا ہے تو اس فارمولے کے تحت مائنس کیا جانا چاہیے جس فارمولے میں پھر ان کی مقبولیت میں اضافہ نہ ہو، لیکن یہ چیلنج بہرحال ان کے سامنے برقرار ہے، کیونکہ ماضی کے اندر دیکھنے کو یہ ملا ہے کہ جب اگر ایک ہی اپوزیشن کا کردار ہے، یہاں پر کوئی ڈکٹیٹرشپ تو ہے نہیں کہ ضیاء الحق کی ڈکٹیٹرشپ ہے اور ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے مقبول ترین لیڈر ہیں اور ان کو نہ صرف ایک جھوٹے مقدمے کے اندر جیل میں بند کر دیا گیا ہے، ان کے تمام کارکنان کو اٹھا لیا گیا ہے، کوئی ایک آدمی جو ہے اس کو رہنے نہیں دیا گیا تاکہ وہ بات نہ کر سکے، آزادی اظہار رائے کے اوپر پابندی لگا دی گئی، جتنے میڈیا ہاؤسز، اس وقت تو خیر میڈیا ہاؤسز نہیں تھے، اخبارات کا زیادہ زور تھا، رسالے تھے، جرائد تھے، ان سب کے اوپر پابندیاں لگا دی گئی اور سینسرشپ کر دی گئی کہ ذوالفقار علی بھٹو کے متعلق جو ہے وہ کوئی ایسی بات پبلش نہیں ہوگی۔ تو اس وقت تو یہ باتیں سمجھ میں آتی تھی، آج اس 2023 کے اندر یہ فارمولے سمجھ میں نہیں آتے۔ تو جب ایسا نہیں ہے، جب ڈکٹیٹرشپ بھی نہیں ہے، جب ایک جمہوری حکومت ہے، چاہے وہ کم ووٹوں کی حکومت ہے یا زیادہ ووٹوں کی حکومت ہے، لیکن بہرحال ایک حکومت موجود ہے، تو ایسے میں آپ جب سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر آدمی کے ہاتھ کے اندر وہ اپنی آواز اٹھا سکتا ہے، پلیٹ فارم موجود ہے ہر آدمی کے ہاتھ میں، تو پھر آپ وہ فارمولے اب اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو پھر کسی کو اپوزیشن کرنے دیں، اور اپوزیشن کا کردار اگر عمران نبھا رہے ہیں تو ان کو نبھانے دیں، لیکن ان کو سیاست سے مائنس کرنے کے خواب جو ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ آپ بھول جائیں، ادروائز پاکستان جو ہے وہ ایک ایسے گڑھے کے اندر خدا نہ خواستہ ہم گر جائیں گے جس سے نکلنا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ عمران خان کے طرز سیاست کے اوپر آپ کو 100% اختلاف ہے، عمران خان کو آپ فاشسٹ بھی کہتے ہیں، ایون پارٹی کے اندر اپنی پارٹی میں موجود ڈکٹیٹر بھی آپ اس کو کہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود عمران خان اپنا ووٹ بینک جو ہے وہ رکھتے ہیں اور وہ انٹیکٹ ہے، تو لہٰذا ایسی کسی کارروائی سے بچنے کی ضرورت ہے۔ اب سب سے جو ان تمام چیزوں سے سیاسی ہلچل سے جڑی جو ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے IMF۔ IMF پاکستان کے لیے انتہائی ضروری ہو چکا ہے۔ آج بلومسبرگ کو عمران خان نے انٹرویو دیا اور کہا کہ میں حکومت میں ہوا تو فوری IMF کے پاس چلا جاؤں گا، میرے پاس بھی کوئی آپشن نہیں ہے اور موجودہ حکومت کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں ہے۔ ایک ایگریمنٹ عمران خان کی جانب سے آ گیا، وہ ایگری کرتے ہیں کہ پالیسی جو بھی اپنایا رہے ہیں اس میں IMF کے ساتھ انٹیکٹ ہونا ضروری ہے۔ دوسری امپورٹنٹ چیز کہ اسحاق ڈار صاحب آئے تھے، آرٹیفیشلی ڈالر کو مینیج کرنے کی کوشش کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ اس کا ریٹ 200 سے نیچے ہے، لیکن آج انٹر بینک کے اندر ڈالر نے ایسی چھلانگ لگائی کہ پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں سب سے مہنگا آج ڈالر ہے، اور اس کی وجہ سے ہم اتنے اکنامکلی جو ہے وہ اتنی مشکل کے اندر پھنس چکے ہیں کہ اب مہنگائی کا ایک ایسا طوفان آئے گا، مزید بڑا طوفان آئے گا جس کو سنبھالنا اور جس کی وجہ سے ان کا پولیٹیکل کیپٹل لوز ہوگا اور مشکلات پیش آئیں گی۔ لیکن اس سب میں IMF کو منانے کے لیے آج پاکستان نے امریکہ کے آگے ہاتھ جوڑ دیے ہیں اور ان سے مدد طلب کی ہے کہ خدارا آپ ہمیں جو ہے وہ آپ ہمیں فوری طور پر جو ہے وہ IMF کو سمجھائیں اور ہمیں ہماری ڈیل جو ہے وہ میچور کروا کر دیں۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے تھے، آپ کو ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ پاکستان کی سیاست میں ایک مقبول لیڈر کو مائنس کرنے کے خواب جو ہیں وہ نہیں دیکھنے چاہیے، اس سے پاکستان کی سیاست کو نقصان ہوگا۔ فردر جو بھی چیزیں ہوں گے اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔